हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। पढ़ के इसने नाते पाके मुस्तफा सबके हिस्से की अकेला ले गया। माशाअल्लाह जनाब इरफान हस्सानी बिल्कुल आपके दिलों पे भी कब्जा जमाए हुए थे और आपकी जेबों पे भी कब्जा जमाए हुए थे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला मजीद बरकतें पैदा फरमाए। उसी बीच आपने देखा मुजाहिद सुन्नियत हजरत मौलाना जाबिर रज़ा साहब की आमद हुई और मिंबर नूर पे आप देख रहे हैं औलाद रसूल हजरत मौलाना सैयद तहसीन साहब वहीं पे खतीब अहले सुन्नत हजरत मौलाना अफरोज आलम साहब तशरीफ फरमा है। हजरत मौलाना अलहाज शौकत अली साहब वो भी तशरीफ फरमा है। अगर इजाजत दे तो एक शेर मैं भी पढ़ दूं आपका। सब सुनना चाहते हैं? जितने लोग सुनना चाहते हैं जरा अपने माँ बाप के नाम पे हाथों को उठा के कह दें या रसूल अल्लाह। माशाअल्लाह और तब के कहते हैं या रसूल अल्लाह। आज का अजीमुशान जलसा जुमला अराकीन कमेटी गुलशन ताज शरिया की जानिब से मुनक्किद हो रहा है। अल्लाह ताला इस कमेटी के नौजवानों की उम्र में बरकतें पैदा फरमाए। मैं एक नात का शेर पढ़ता हूँ, मुलाहिजा करें। अगर दिल में नबी के इश्क का इजहार सच्चा है, अगर दिल में नबी के इश्क का इजहार सच्चा है तो दुनिया कुछ कहे लेकिन तेरा किरदार सच्चा है। बिल्कुल बिल्कुल पीछे वाले लोग भी कहें सुभान अल्लाह। अगर दिल में नबी के इश्क का इजहार सच्चा है तो दुनिया कुछ कहे माशाअल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत उलमाए अहले सुन्नत हजरत अल्लामा इहसानुल हक चतुर्वेदी साहब किबला, हजरत अल्लामा इहसानुल हक चतुर्वेदी साहब किबला, शायर हिंदुस्तान हजरत उस्मान मंजरी रामपुरी साहब किबला। नारे तकबीर, नारे रिसालत। माशाअल्लाह हमारी जमात का ब्रांडेड खतीब हजरत मौलाना एहसानुल हक साहब चतुर्वेदी साहब, हमने आपको 20 दिए थे, आप 10 दे रहे हैं। अच्छा बाद में देंगे। बिल्कुल मुकम्मल साबिर आदमी है यार, यानी सब्र करने वालों की जमात मिंबरे नूर पे तशरीफ फरमा है। हजरत मौलाना उस्मान मंजरी रामपुरी बहुत कीमती शायर है। वहीं पे हजरत अल्लामा मौलाना एहसानुल हक चतुर्वेदी साहब की भी तशरीफ फरमा है। अब मैं शेर मुकम्मल करता हूँ। अगर दिल में नबी के इश्क का इजहार सच्चा है, अगर दिल में नबी के इश्क का इजहार सच्चा है तो दुनिया कुछ कहे लेकिन तेरा किरदार सच्चा है, तो दुनिया कुछ कहे। अब एक शेर ऐसा आ रहा है, ताजो शरिया का दीवाना इस शेर को सुनने के बाद मजमे में से खड़े होकर नारा बुलंद करेगा। कमेटी वाले लोगों की मुकम्मल तवज्जो चाहता हूँ। अगर दिल में नबी के इश्क का इजहार सच्चा है तो दुनिया कुछ कहे लेकिन तेरा किरदार सच्चा है। जनाबे हजरते ताजुश शरिया मेरे रहबर है, मुझे मालूम है मेरा सिपे सालार सच्चा है। जनाबे हजरते ताजुश शरिया या रसूल अल्लाह। जिंदाबाद आला हजरत आला। इधर आओ खड़े हो जाओ, इधर आओ। ये नारे लगाने का तबर्रुक है। हाँ इसे रखो। जब लोग नारा नहीं लगाते हैं तो हम पैसा दे के नारा लगाते हैं। माशाअल्लाह एक जलसे में हमने अभी हजरतपुर में एक जलसे में हम निजामत कर रहे थे, एक शख्स खड़ा हुआ, उसने नारा बुलंद किया, हमने उसको इनाम से नवाज दिया। तो हजरात थोड़ी देर के बाद तकरीबन 25 लोग नारा लगाने खड़े हो गए, लेकिन इनाम मैंने सबको दिया अल्हम्दुलिल्लाह। वो अलग बात है, पहले 50-50 दिए थे, बाद में 10-10 देना पड़ेगा क्योंकि 25 लोगों का मसाला था। अगर दिल में नबी के इश्क का इजहार सच्चा है तो दुनिया कुछ कहे लेकिन तेरा किरदार सच्चा है। कोई पूछे कि इस दुनिया में सच्चा प्यार किसका है तो कुछ मत बोलना, कह देना माँ का प्यार सच्चा है। कि इस दुनिया में सच्चा प्यार किसका है तो कुछ मत भूलना, कह देना माँ का प्यार सच्चा है। आज ये रात बड़े अदब और एहतराम के साथ हमारे बाहर के उलमा इकराम मिंबर नूर की जीनत भरे हुए हैं।
بہت ادب و احترام کے ساتھ میں اولاد غوث اعظم حضرت مولانا سید تحسین رضا صاحب واحدی سے گزارش کر رہا ہوں، حضرت کی آمد ہو رہی ہے، زوردار نعرہ تکبیر و رسالت کی جھنکار کے ساتھ استقبال کر لیں۔ نعرہ تکبیر، آل رسول کی آمد ہے، ذرا زوردار نعرہ بلند کرے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، عشق محبت، عشق محبت، بستی بستی کریا کریا، نعرہ تکبیر۔ علی و فاطمہ زہرا کے لال آئے ہیں، خوشا نصیب چمکتے اصول آئے ہیں، بچھا دو پلکوں کو آ کر تم راہ میں ان کی، نبی کی بزم میں آل رسول آئے ہیں۔ جہاں میں فیض جاری ہے تمہارا یا رسول اللہ، محبت سے کر دیں یا رسول اللہ، اور محبت سے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کہیں یا رسول اللہ۔ جہاں میں فیض جاری ہے تمہارا یا رسول اللہ، جہاں میں فیض جاری ہے تمہارا یا رسول اللہ، ہمارا بھی لگا دو پہاڑ بیڑا یا رسول اللہ، ہمارا بھی لگا دو پار بیڑا یا رسول اللہ، جہاں میں فیض جاری ہے تمہارا یا رسول اللہ۔ اور شعر سماعت فرما لیں، ایک مرتبہ پیش کی کہہ دیں سبحان اللہ۔ کبھی چین و سکون کو جہاں میں مل نہیں سکتا، کبھی چین و سکون کو جہاں میں مل نہیں سکتا، کبھی چین و سکون اس کو جہاں میں مل نہیں سکتا، کبھی چین و سکون اس کو جہاں میں مل نہیں سکتا، جسے حاصل نہیں دامن تمہارا یا رسول اللہ، جسے حاصل نہیں دامن تمہارا یا رسول اللہ۔ اور ایک شعر اور سماعت فرما لیں، جی لگا کر کہہ دیں یا رسول اللہ۔ سنہری جالی نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے غوثیت، مسلک اعلی حضرت، جشن دستار بندی، نعرے تکبیر، واہ بھائی واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ سنہری جائیوں کو دیکھ کر عشاق کہتے ہیں، سنہری جالیوں کو دیکھ کر عشاق کہتے ہیں، سنہری جالیوں کو دیکھ کر عشاق کہتے ہیں، بہت پر نور ہے روضہ تمہارا یا رسول اللہ، بہت پر نور ہے روضہ تمہارا یا رسول اللہ۔ ایک شعر اور اس کے بعد
ساتھ میں مختہ سماعت فرما لیں، مکمل 3 شعر ہو جائیں گے، جی لگا کر کہہ دیں سبحان اللہ۔ ابو بکر عمر عثمان علی کے عشق کا صدقہ، ابو بکر عمر عثمان علی کے عشق کا صدقہ، دکھا دو خواب میں مجھ کو نظارہ یا رسول اللہ، دکھا دو خواب میں ایک دن نظارہ یا رسول اللہ۔ اور دعاؤں کے ساتھ مختہ ملاحظہ فرما لیں، محبت سے جی لگا کر کہہ دیں یا رسول اللہ۔ تمنا ہے یہ طاہر کی اجل طیبہ میں یوں آئے، تمنا ہے یہ طاہر کی اجل طیبہ میں یوں آئے، میرا سر ہو در اقدس تمہارا یا رسول اللہ، میرا سر ہو در اقدس تمہارا یا رسول اللہ، جہاں میں فیض جاری ہے تمہارا یا رسول اللہ۔ السلام علیکم۔ ہمارے چینل سے جڑنے کے لیے YouTube پر لمبرا ایجنسی سبسکرائب کریں۔